अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। आप देख रहे हैं पसे पर्दा और मैं हूं नादिया नकीब। बिलावल भुट्टो जरदारी चेयरमैन पीपल्स पार्टी की साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ साहब से गुज़िश्ता रोज़ जो कोट लखपत जेल में मुलाकात हुई, वो बात अब ख़त्म नहीं होने को है, बल्कि उसने यकीनन हुकूमती सर्कल्स में किसी न किसी किस्म की हलचल ज़रूर मचाई हुई है कि उस पर आज के दिन तक कमेंट्स भी आ रहे हैं और उस पर मुलाकातों में डिस्कशन भी जारी है। यानी अलीम साहब की, यानी जो सीनियर वज़ीर हैं अलीम खान साहब, उनकी मुलाकात पंजाब असेंबली के स्पीकर परवेज़ इलाही साहब से जब हुई तो उसके हवाले से ये ख़बरें भी सामने आईं, ये बातें सामने आईं कि स्पीकर पंजाब असेंबली ने कहा कि अपोजिशन में एक या दो जमातें तो साथ ज़रूर बैठती हैं, इससे कोई फ़र्क पड़ना नहीं चाहिए है। मीसाक़े जमहूरियत को आगे किस तरह से लेकर जा रहे हैं या उसके असरात क्या मुरतब होंगे, ये तो वक्त ही बताएगा। लेकिन अलबत्ता उन्होंने ये ज़रूर कहा कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की मुलाकात नवाज शरीफ साहब से एक अच्छा जेस्चर ज़रूर था, क्योंकि सियासी इख्तलाफात, नज़रियाती इख्तलाफात ज़रूर होते हैं, लेकिन एक इंसानी ताल्लुक़ ज़रूर रखना चाहिए है। अलीम खान साहब ने यह भी फरमाया कि इमरान खान साहब आज से नहीं, कई अरसे से ये कहते हैं कि ये दोनों एक ही पार्टी हैं, यानी इनका आपस में गठजोड़ है। दूसरी तरफ नईमुल हक साहब, उनका भी ये बयान सामने आया कि कल की जो मुलाकात है वो सियासी मुलाकात थी, यानी बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की। ट्विटर के ऊपर कल आपने देखा कि वो 23 मार्च के हवाले से जो है फॉर नवाज शरीफ, ये एक हैशटैग भी चलता रहा। आज भी क्योंकि इस पर बात हो रही है, किस किस्म के खदशात जो हैं वो इन दो जमातों के मिलने से हुकूमत को दरपेश हैं। आज इत्तेहादियों से भी मुलाकात हो रही है क्योंकि उनके तहफ़्फ़ुज़ात को भी दूर किया जाना है, और ये तहफ़्फ़ुज़ात बार बार क्यों जन्म लेते हैं, इस पर भी बात करेंगे। अपने मोहतरम मेहमानों का तारुफ कराती चलूँ। उज़्मा कारदार साहिबा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पंजाब असेंबली की मेंबर हैं, हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है लाहौर स्टूडियो में। आपका बेहद शुक्रिया फॉर जॉइनिंग अस। इस्लामाबाद स्टूडियो में हमारे साथ हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से सेनेटर बहरमन खान टांगी, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। और उनके साथ हैं सीनियर एनालिस्ट अमार मसूद साहब, आपका बेहद शुक्रिया फॉर जॉइनिंग। सबसे पहले तो अमार, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करूंगी कि पावर सर्कल्स में किस किस्म की चहमगोइयाँ हैं जो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की मुलाकात हुई नवाज शरीफ साहब से, कि इसके बाद कहीं ना कहीं कोई एक इस्तराब है, कोई परेशानी है, किसी किस्म का प्रेशर है जो ये ऑपोजिशन मिलकर देने को है। कहाँ तक ये बातें डिस्कस की जा रही हैं, अगर की जा रही हैं? हाँ, देखिए, ये बात तो आपकी बिल्कुल दुरुस्त है कि चहमगोइयाँ हो रही हैं और अफवाहों का बाजार गर्म हो गया है, और इस्लामाबाद के ड्राइंग रूम्स में वही गुफ्तगू शुरू हो गई है जोड़ तोड़ वाली। लेकिन अगर हम ऑन द फेस ऑफ इट देखें तो इस मुलाकात के बुनियादी तौर पर दो पहलू थे। एक अखलाकी पहलू के, जब मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की शहादत हुई थी तो उस जाए शहादत पर सबसे पहले पहुँचने वाला जो सियासतदान था वो नवाज शरीफ साहब थे, और उन्होंने, हालांकि बड़े शदीद इख्तलाफात थे सियासी तौर पे, उस सब के बावजूद वो वहाँ पहुँचे और उन्होंने अपने दुख का इजहार किया, कारकुनों को दिलासा दिया। दूसरी बात ये है कि बिलावल ने जाकर वो अखलाकी जिम्मेदारी ज़रूर पूरी कर दी है। उन्होंने अपनी गुफ्तगू में और ट्वीट्स में भी यही बात की है कि अगर कोई शख्स बीमार है तो उसका तीमारदारी करना हमारी समाजी, अखलाकी, मजहबी जिम्मेदारी बनती है, और ये गुड बात हो गई। लेकिन इसके अलावा इसका सियासी पहलू भी है। सियासी पहलू में भी दो बातें हैं। पहली बात तो ये है कि जो नंबर गेम है खास तौर पे वफाक में और पंजाब में जी, वो इतनी क्रूशल है कि अगर कुछ इत्तेहादी जमातें, जो कि हमारी मुलाकात रहती है उन लोगों से जो कि काफ़ी नाला भी हैं तहरीक इंसाफ की हुकूमत से, उनके कुछ अपनी रिजर्वेशन है, वो नंबर गेम इतनी नाजुक है कि ज़रा सा कुछ इधर उधर होने से पलट सकता है, और अभी तक किसी ने उस तरफ इशारा नहीं किया। तमाम लोग इस बात यही कह रहे हैं कि वो किसी वक्त भी हो सकता है। अगर उसके होने में कोई बात माने है वो ये है कि अभी तक नवाज शरीफ उस बात पे रजामंद नहीं है। उन्होंने कहा है कि इस हुकूमत को अभी हुकूमत करने दी जाए, और लोगों को अगर इन्होंने वादे किए थे या तो अपनी कारकर्दगी से ये डिलीवर करें तो लोग खुश होंगे या ना खुश होंगे। यानी आप ये कह रहे हैं कि नवाज शरीफ साहब की जमात हो, उसमें ये ताकत अभी तक मौजूद है कि इनके इत्तेहादियों को तोड़कर अपने साथ मिला सके।
جی یہ بیسیکلی اگر پیپلز پارٹی اور نون لیگ کا اس جگہ اتحاد ہوتا ہے تو پھر بہت سی اتحادی جماعتیں ان کے ساتھ کھڑے ہونے کو تیار ہوں گی. وہ ساری جو تحریک انصاف سے ناراض ہیں. ایک اور بات جو اس ملاقات میں بہت ضروری ہے, ڈیموکریٹکلی جمہوری طور پر پیپلز پارٹی کا کچھ بیگیج بھی ہے. ٹھیک ہے, میثاق جمہوریت کی بات ہوتی ہے, لیکن گزشتہ کچھ عرصے سے جو پیپلز پارٹی نے کچھ باتیں کی ہیں وہ جمہوریت کے لیے اتنی اچھی نہیں رہی. جیسے بلوچستان اسمبلی سے یہ سلسلہ شروع ہوا, پھر اس کے بعد سینٹ کے چیئرمین کا معاملہ آپ نے دیکھا, پھر جب پاناما میں آپ نے یہ بھی دیکھا کہ مودی کا یار کا نعرہ بھی پیپلز پارٹی نے لگایا, اور اس طرح غدار کہنے کی روایت پیپلز پارٹی میں نہیں ہے. تو وہ جو بیگیج ہے اس کو بھی وائٹ واش کرنے کا ایک طریقہ ہے. پنجاب میں پیپلز پارٹی جو ہے وہ تقریباً ختم ہو چکی ہے. اس واقعے کے بعد ہوا یہ ہے, اگر ایک جملے میں میں بات ختم کروں, کہ بلاول نے اس ملاقات سے یقیناً کچھ دل جیت لیے ہیں, لیکن سچ بات ہے اس ملاقات سے کچھ دل ڈوب بھی گئے ہیں. اور اس ملاقات, ابھی یہ بات لمبی ہو جائے گی, صرف ہاں یا نہ میں کہہ دیجیے گا عمار, کہ تو پھر یہ کہہ دیجئے کہ ہاں نواز شریف صاحب کی علالت پر سیاست اپوزیشن کر رہی ہے. جی وہ تو بالکل obvious سی بات ہے, اور اس میں اور دیگر عوامل بھی ہیں. آپ نے کبھی دیکھا ہے کہ کسی مریض کی رپورٹیں آپ میڈیا پہ اس طرح چلا رہے ہو, اینکر ہاتھ میں لے کے پھر رہے ہو, یہ بڑی کانفیڈینشیل سی باتیں ہوتی ہیں. ٹھیک ہے, چلیں یہ گفتگو پھر بہت دور تلک چلی جائے گی. لیٹس کم بیک ٹو آور مین ٹاپک رائٹ ناؤ. بہرامند صاحب, آج بھی پاکستان تحریک انصاف کے, آج بھی پنجاب اسمبلی کے ممبران ہوں, وہ بھی یہ کہتے نظر آ رہے ہیں کہ کل تک جو دو جماعتیں ایک دوسرے کی شکل دیکھنا پسند نہیں کرتی تھیں, نالا تھی, الزام تراشی تھی, آج دیکھیں کیسے ایک دوسرے کا ساتھ دے رہے ہیں. لہٰذا پرائم منسٹر عمران خان صاحب جو ہمیشہ کہتے آئے ہیں کہ یہ دونوں ایک ہیں اندر سے, یہ مکمکا کی سیاست کرنے میں ماہر ہیں, تو اور یہ کہ ان کو کسی قسم کا کوئی خوف اور ڈر ہے ہی نہیں, یہ ہمیشہ سے یہ ایک تھے. کیا آپ ملاقات سے حاصل کرنا چاہ رہے ہیں؟ اب کی دفعہ اپوزیشن کیا سوچ رہی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھینک یو نادیہ. سب سے پہلے میں پی ایم صاحب کی مکمکا کی بات کو تھوڑا سا آگے بڑھانا چاہتا ہوں. میرے خیال میں مکمکا کی سیاست عمران نے ایم کیو ایم کے ساتھ, چودھری برادران کے ساتھ جو قاب لیگ ہیں, مکمکا کی سیاست ان لوگوں کو جن کو سمیر فیروش کہا تھا آزاد منیس کو, تو میرے خیال میں عمران نے مکمکا کی سیاست کا آغاز یہاں سے کیا ہے. اور پھر مطلب کہ جب مدینہ اسٹیٹ کی بنیاد رکھی تو مدینہ اسٹیٹ کی بنیاد رکھنے کے لیے پھر ان لوگوں کا سہارا لیا جن کے ساتھ مکمکا کی سیاست کی تھی. جہاں تک میرے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کی نواز شریف کے ساتھ ملاقات کی بات ہے, دیکھیں جب ایک ملک کے لیے مضبوط پولیٹیکل جماعتیں ایک مضبوط ملک کے لیے ایک نیک شگون ہوتا ہے, تو اسی طرح ڈیموکریٹک پروسیس میں اور جمہوری حکومت میں مضبوط اپوزیشن ایک مضبوط حکومت کی ضمانت ہے. ٹھیک ہے, لیکن انفارچونیٹلی نادیہ میں آپ کو بتا دوں کہ یہاں پر جو سلیکٹڈ پرائم منسٹر ہے یا اس کی جو نالائق ناسمجھ ٹیم ہے, ابھی تک اس پیج پہ نہیں آئے ہیں کہ ان کو یہ احساس ہے کہ ہم حکومت میں ہیں. وہ ابھی تک کنٹینر کی سیاست, جیسے اس دن نیشنل اسمبلی کے فلور پر سناب عمر نے جو الفاظ استعمال کی, اور پھر دوسرے دن سناب نیازی صاحب نے ترمے جو تقریر کی ہیں, میرے خیال میں اس وقت ضرورت اس بات کی ہے کہ ملک کو اتحاد اور اتفاق کی ضرورت ہے. ابھی وہاں پر انڈیا کی جو اٹیکس ہے, انڈیا کی جو دھمکیاں ہیں, انڈیا کے جو وائلیشن ہیں, وہ اپنی جگہ پہ ہیں, لیکن عمران صاحب نے اور اس کی ٹیم نے پھر وہی تقاریر شروع کی ہے, وہاں جو کچھ کہا جو کہ ایک نفرت کی سیاست اور ضد کی سیاست پہ مبنی ہے. ٹھیک ہے, اتحاد سمجھتا ہوں کہ اتحاد کو دھچکا پہنچ رہا ہے. اتحاد کو نہیں, پاکستان کی فورن پالیسی کو, پاکستان کی اکانومی کو, پاکستان کی گڈ گورننس کو, پاکستان میں ڈیموکریٹک پروسیس کو, جو کہ ہونا یہ چاہیے کہ جب پاکستان کی تمام اپوزیشن لیڈرز نے, اپوزیشن پارٹی نے پارلیمان اور پارلیمان سے باہر موجودہ حکومت کو ساتھ دینے کا وعدہ کیا فار دا سیک آف دس کنٹری, تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم نے اسی وقت کہا تھا کہ یہ حکومت کے لیے نہیں ہے, یہ اپنے ملک کے لیے ہے. لیکن پھر بھی موجودہ حکومت کے جو عمران پی ایم ہے, تو ہم نے تو میسج دیا, لیکن وہ پلیور پہ بھی ہمیں گالی دیتے ہیں, اور وہ جلسوں میں بھی جیسے اس دن ترم ہے جو الفاظ استعمال کیے ہیں, تو کیا اس وقت آپ دنیا کو کیا میسج دیتے ہیں کہ ہم
اوکے I get your point کہ آپ یہ کہتے ہیں کہ نفرت کی سیاست جو ہے وہ ذرا عظمیٰ صاحبہ کو ہم روپن کر لیں before I have to take the first break. عظمیٰ صاحبہ, کس قسم کے خدشات پاکستان تحریک انصاف کو اس ملاقات سے لاحق ہو گئے ہیں کہ ہر شخص جو ہے وہ اس ملاقات پر ضرور کامنٹ کر رہا ہے؟ جی نادیہ, بہت شکریہ آپ نے مجھے انوائٹ کیا. دیکھیں, اٹس اے کلاسک کیس آف دا گریپس آثار. یہ جب آپ کو پتہ ہے میثاق جمہوریت سے یہ میوزیکل چیز چل رہی ہے, کبھی ابا جان کہتے ہیں کہ میں ایک دن میں گرا دوں گا حکومت, بیٹا کہتے ہیں کہ میرے ابا جان اگر حکم دیں تو میں ایک ہفتے میں گرا دوں گا. یعنی کہ اب تک کم از کم یہ نہیں تو 100 دفعہ تو پی ٹی آئی کی حکومت کو یہ گرا چکے ہیں. لیکن بات ساری یہ ہے کہ الحمدللہ پی ٹی آئی کی حکومت آج بہت سیکیور ہے, سینٹر میں بھی, پنجاب میں بھی, کے پی میں تو ہے ہی ہماری 2/3 میجورٹی, بلوچستان میں بھی بی اے پی کے ساتھ ہماری الائنس ہے. تو ہم صرف ان کو اس لیے دیکھ رہے ہیں کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ پہلی دفعہ طاقتور جو ہے وہ اکاؤنٹیبلٹی کے شکنجے میں آیا ہے, اور ان کی چیخیں اسی لیے نکل رہی ہیں کیونکہ پہلے تو اداروں کو انہوں نے جیب میں ڈالا ہوا تھا, ان کو کوئی پوچھنے والا نہیں تھا, یہ سیاہ کریں, سفید کریں, اوپر کریں, نیچے کریں. لیکن اب آپ دیکھیں کہ اکراس دا بورڈ اکاؤنٹیبلٹی شروع ہو گئی ہے کیونکہ پرائم منسٹر کی جو ویژن ہے نئے پاکستان کی, ان کی تو جدوجہد 22 سال اگینسٹ کرپشن رہی ہے. Coming to the meeting, what kind of a pressure is the government facing, or the power corridors have been talking about from this meeting? دیکھیں, وہ دو پہلو ہیں جس طرح آپ کے پہلے اسپیکر نے کہا تھا. بڑی اچھی بات ہے کہ بلاول ملنے گئے کہ اخلاقی طور پہ, اور ہمارا مذہب بھی ہمیں سکھاتا ہے کہ آپ بیمار کی علالت کے لیے جائیں. لیکن اس سے دیکھیں, سیاست تو ان کی اپنی پارٹی کو مجبوراً کھیلنا پڑ رہی ہے نواز شریف کی صحت پہ. میں آپ کو بتاتی ہوں کہ میں پنجاب اسمبلی میں ہوں. ڈیلی جب ہمارا اجلاس شروع ہوتا ہے تو بزنس آف دا ہاؤس کو یہ ہر طریقے سے سیبوٹاج کرتے ہیں, اور ان کا ایک ہی مانترا ہوتا ہے نواز شریف, نواز شریف, نواز شریف. ہسپتال, علاج یہ نہیں کیا, باہر نہیں جانے دے رہے, یہ نہیں کرنے. نیشنل اسمبلی میں بھی ان کی یہی کہانی چل رہی ہوتی ہے. تو عوام کے ایشوز تک تو یہ پہنچتے ہی نہیں ہیں, اور ان کو یہ نہیں کہ مجھے سمجھ نہیں آتی کہ ان کی پارٹی ایک خاندان کا بوجھ کب تک آپ اٹھائے گی. لوگوں کو کوئی خدشہ ہے, آپ لوگوں کو خدشہ ہے ان کی کسی ملاقات سے, ان کی گٹھ جوڑ سے جو آپ کہتے ہیں؟ دیکھیں, میں نے تو آپ کو پہلے ہی کہہ دیا, ابھی تک تو 100 دفعہ گرا چکے ہیں, 100 دفعہ یہ کچھ نہیں کر سکتے, یعنی کسی قسم کا خدشہ نہیں ہے. فضل الرحمان نے کتنی دفعہ ان کو ملانے کی کوشش کی ہے, کیا بنا ہے؟ کیونکہ دیکھیں دونوں جو ہیں اس وقت. اوکے, آئی ایم گوئنگ ٹو ٹیک اے بریک. جب بریک سے واپس آئیں گے تو ہم اس گفتگو کو آگے بڑھائیں گے. آپ کہتی ہیں کسی قسم کا خدشہ نہیں ہے, اینڈ پرابلی آپ کا آخری سینٹنس was something about the accountability. I'm just going to take a break. جب بریک سے واپس آئیں گے سو عمار سے پوچھوں گی کہ جیسے عظمیٰ کاردار صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ ہماری حکومت مضبوط ہے, تو یہ اتحادیوں سے بار بار ملاقاتیں ان کے خدشات اور تحفظات کو دور کرنے کی پھر باتیں کیوں ہوتی ہیں؟ لیٹس ٹیک اے بریک. پاکستان تحریک انصاف سے عظمیٰ کاردار صاحبہ, سینیٹر بہرامند خان ہمارے ساتھ پیپلز پارٹی سے, عمار مسعود ہمارے ساتھ ہیں, اور ایک مرتبہ پھر ٹویٹر کے ٹاپ ٹرینڈ کی میں بات کر دوں, دوبارہ سے ہو گیا ہے کہ مارچ 23 ود نواز شریف. اچھا, یہ سوشل میڈیا پر تو سب چیزیں چل رہی ہیں, اور ساتھ ساتھ ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ جو ہم نے ڈسکشن کیا کہ جو کل ملاقات ہوئی بلاول بھٹو زرداری صاحب کی نواز شریف صاحب سے, کس قسم کا پریشر جو ہے وہ بلڈ اپ ہو رہا ہے, یا اگر حکومت کو کسی قسم کا اس اپوزیشن کی آگے کی اسٹریٹجی سے کوئی خدشہ ہے. عمار, انہوں نے کہا عظمیٰ صاحبہ نے کہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کو کوئی مسئلہ نہیں, کوئی خدشہ نہیں, سیکیور ہے. تو یہ اتحادی آپ کے خیال سے آن دا سیم پیج ہیں؟ اگر ہیں تو بار بار ان کے تحفظات کو دور کرنے کے لیے ملاقاتیں آپ کے سامنے ہیں. میرے خیال میں ظاہر ہے خدشہ تو ہے, اور میں آپ کو ایک خبر دے دیتا ہوں اس پروگرام کے حوالے سے. وہ یہ ہے کہ اگر کوئی حکومت کے جانے میں اور یہ بڑی اپوزیشن بننے میں اور حکومت کو گرانے میں کوئی امر مانے ہے تو وہ نواز شریف کی رضامندی ہے.
इसलिए कि बहुत सारे लोग ऐसे हैं इवन इन देयर पार्टी जो चाहते हैं कि इस हुकूमत को गिरा दिया जाए। उनके पास नंबर गेम्स की कैलकुलेशन भी है, उनके अपने राब्ते भी हैं कि ये वाली पार्टी इस तरह करना चाहती है, इसको ये वजारत चाहिए। लेकिन नवाज शरीफ साहब का अपना बयान ये है कि वो चाहते हैं कि ये हुकूमत अभी चले। लोगों को पता चलना चाहिए कि लोगों ने जो वोट दिया है उसके बाद वो अपनी परफॉर्मेंस, हुकूमत की परफॉर्मेंस से जज करें कि वोट दुरुस्त था या नहीं। एक और बात मैं करना चाहता हूं आपकी इजाजत से, इसका जिक्र आपने टॉप ट्रेंड के हवाले से किया 23 मार्च वाला। ये देखिए, ये सिर्फ एक सियासी जलसा नहीं है, इट्स अ वेरी वेरी यूनिक एपिसोड इन द हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान। PMLN का वर्कर जो है उसे इस बात पर बड़ा शदीद एतराज था कि उन्होंने वोट दिया नवाज शरीफ के। नवाज शरीफ इस वक्त जेल में है, बेतहाशा लोग हुकूमत में है, कोई असम्बली, कोई सूबाई असम्बली में है, कोई वफाकी असम्बली में है, कोई सेनेट में है, और वो बेतहाशा लोग खामोश हैं। वो नवाज शरीफ की बीमारी के हवाले से, उनकी जमानत के हवाले से आवाज क्यों नहीं उठा रहे? पाकिस्तान में ये पहली दफा हुआ है कि सोशल मीडिया के लोगों ने, वो ट्विटर और फेसबुक पे तो आवाज उठाते हैं, एक बाकायदा जलसा करने का फैसला किया है। अच्छा। अगर और इसके पीछे कोई सियासी क़यादत नहीं है, PMLN की सियासी क़यादत भी नहीं है, ये यकीन कीजिए। अगर ये जलसा कामयाब होता है, इसमें 10-15 हज़ार लोग आ जाते हैं, तो ये इस मुल्क में बहुत बड़ा रेवोल्यूशन होगा जब वर्कर्स डिक्टेट करेंगे अपने पार्टी के ओहदेदारों को, जब सोशल मीडिया लीड करेगा, प्रिंट मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और पॉलिटिकल पार्टी। कत्ता कलामी के लिए माफी चाहूंगी, अगर ऐसा वाकई है कि सिर्फ उनके वर्कर्स ये फील कर रहे हैं कि पार्लियामेंट में बैठे उनके सारे पार्टी के सीनियर ओहदेदारान इस मामले पर वाकई खामोश नजर आते हैं, मुझे नहीं पता कि शहबाज शरीफ साहब की पॉलिसी हो सकती है, बिकॉज हमने देखा है कि वो एहतजाज की पॉलिसी नहीं करना चाहते। हमने देख लिया था कि किस किस्म का उन्होंने इस्तकबाल भी किया था, जिस पर बड़े सवाल भी उठाए गए थे। बट क्या आप समझते हैं कि मरियम साहिबा इस सब के पीछे नहीं होंगी? आज भी उनकी मुलाकात हुई है, वी ऑल अंडरस्टैंड कि नवाज शरीफ साहब बाहर आना चाहते हैं, हमने ये भी देख लिया हुकूमत के साथ कैसा टिफ है। आर यू एब्सोल्युटली श्योर कि उनकी फैमिली में से कोई इसे सपोर्ट नहीं करेगा? देखिए, मेरे ख्याल में ना, अगर कोई आपके हक में कोई चीज करना चाहता हो तो कम से कम आपकी अखलाकी मदद उसके साथ जरूर होती है। अच्छा। जलसा करना बहुत बड़ा काम होता है, जी। इसके लिए बहुत लॉजिस्टिक्स चाहिए होते हैं। हमने देखा है कि बसें लाई जाती हैं, लोगों को ट्रांसपोर्ट किया जाता है, बिल्कुल सही। जलसागाह का इंतखाब किया जाता है, साउंड सिस्टम और कंटेनर लगते हैं, लेकिन उस सब के बावजूद किसी तरह से कहीं मरियम नवाज के किसी बयान से, किसी ट्वीट से विजिबली हमें नजर आया कि उन्होंने कहा कि ये जलसा करना है, तमाम पाकिस्तान से लोगों ने आना है, तो हो सकता है अखलाकी तौर पे उनकी मदद यकीनन होगी, लेकिन जो ऑन द फेस ऑफ इट हमें नजर आता है उस तरह की मदद का ऐलान नहीं किया। और इसके बावजूद अगर वर्कर करने एक मिनट, अगर वर्कर करने में कामयाब हो गए अच्छा जलसा, तो फिर ये जलसा लाहौर तक नहीं रुकेगा, फिर ये शहर शहर होगा। अच्छा, चलिए देख लेते हैं कि ये वाकई होगा कि नहीं, क्योंकि इससे खुद ये फिर तासुर सेनेटर साहब सामने आ रहा है। बल्कि उज़मा वुड फर्स्ट रिस्पॉन्ड ऑन दिस एंड देन आई एम कमिंग टू यू। उज़मा, फिर इससे तो तासुर ही आएगा कि नवाज शरीफ साहब की जो जमात है वो इंटैक्ट नहीं है, कि आज वर्कर उन लोगों के ऊपर सवाल उठा रहा है जो उनकी सीनियर लीडरशिप है कि भाई तुम क्यों नहीं अपने लीडर के लिए बात करते? नादिया, देखें, आपने तो खुद ही सारा मामला क्लियरली बयान कर दिया कि जब वो आए तो कितने लोग उनको इस्तकबाल के लिए गए। शहबाज शरीफ जो थे वो तो भट्टा चौक से आगे ही नहीं जा सके। फिर जब जमानत की बात होती है तो फिर कितने लोग बाहर निकलते हैं। उनके लीडरान तो बिरयानियाँ खा रहे होते हैं, वर्कर्स बेचारे भूखे मर रहे होते हैं। तो नवाज शरीफ ने तो खुद भी कह दिया है कि ये कैसी मेरी पार्टी है कि जब हम इक़्तिदार में होते हैं तो मेरे इर्द गिर्द शहद की मक्खियों की तरह चिमटे होते हैं, और अब मेरा मुश्किल वक्त है तो सब गायब है। वो तो खुद उन्होंने एडमिट कर लिया है। लेकिन नादिया, मैं तो बड़ी खुश हूँ। देखें, हमने अपोजिशन में होते हुए बहुत ज़बरदस्त मीनारे पाकिस्तान के 2 जलसे किए। इन्होंने कभी आज भी कोई मीनारे, आज तक कोई अगर एक जलसा किया तो आप मुझे कोट करके बता दें, फिर मैं तो बड़ी खुश होंगी। खान साहब ने तो खुद कहा है कि हम उनके लिए कंटेनर तैयार करते हैं, आए। जिस तरह हमने 4 महीने धूप में, बारिश में, आंधी में, तूफान में लोगों के मैंडेट, चुराए हुए मैंडेट के लिए हमने जो मुश्किलात और स्ट्रगल की, तो ये भी जरा करके दिखा दें, अब पता चल जाएगा कितना दम खम है इनमें।
لیکن حقیقت تو یہ ہے نادیہ کہ دے آر آل ہسٹری. ان کو لوگوں نے 35 سال موقع دیا. ہسٹری ان سینس واٹ؟ دے ہیو سٹنگ پارلیمنٹیرینز جن کو ووٹ دے کر لوگوں نے بھیجا ہے بھائی, چاہے وہ پیپلز پارٹی ہو یا نون لیگ ہو. نہ ان کی سینٹر میں حکومت ہے, نہ ان کی. دیکھیں اگر انہوں نے لوگوں کے لیے کچھ اچھا کیا ہوتا نادیہ, تو پی ٹی آئی کو تو وجود ہی نہ ہوتا. ایک تھرڈ فورس تو کبھی آتی نہیں ہے 2 پارٹی سسٹم میں. صحیح, تو اس کا مطلب سندھ میں ایٹ لیسٹ پیپلز پارٹی نے بہترین کر دیا, کیونکہ ان کے پاس تو سب سے زیادہ اکثریت آ گئی ہے نا. تو یہ وہ باتیں ہیں جو پھر سندھ کا کیا حال ہے وہ سب کے سامنے ہے, کہ کس طرح زرداری صاحب کی 1 سے 17 شوگر ملز ہو گئی, اور کس طرح بیچارے لوگ ابھی بھی جا کے چھپڑ میں یہ 7 میں جا کے دیکھیں جہاں سے یہ آپ ان کے چیف منسٹر ہیں, کہ وہاں پہ کس طرح عورتیں 35 میل ان کی کمریں جھکی ہوئی ہیں. اب بنتا ہے سینیٹر صاحب کا اس پر رسپونڈ کرنا. بریک لینے دیجئے تاکہ میں قطع کلامی نہ کروں سینیٹر صاحب آپ کی. جب واپس آئیں گے تو آپ سے ذرا تفصیل سے پوچھوں گی اس اپوزیشن اتحاد کو کہاں تک آپ دیکھ رہے ہیں جاتا ہوا, اور جو باتیں عظمیٰ کاردار صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ جو پرفارم کر رہے تھے, جو 3 پارٹی سسٹم بن گیا تو اس لیے لوگوں نے چوز کیا, پھر سندھ میں ایسا کیوں نہیں ہو سکا, اس پر جواب دیجیے گا رائٹ آفٹر دس ویری شارٹ بریک. ویلکم بیک. بات کر رہے ہیں ہم سینیٹر بہرامند صاحب سے, عمار مسعود سے اور عظمیٰ کاردار صاحبہ سے. ملاقات اپوزیشن کا اتحاد اور حکومت پر کس قسم کا دباؤ ڈالا جانا کی کوشش کی جا رہی ہے, یا دس از ناٹ ان دی آفنگ. جی بہرامند صاحب, کیا یہ ساری باتیں بھی ہیں کہ اب اپوزیشن نے متحد ہونا ہے اور کسی اور مقصد کے لیے متحد ہونا ہے؟ نادیہ, ایک تو آپ کے سوال کی طرف میں بعد میں آؤں گا, لیکن بی بی نے یہ کہا کہ پی ایم صاحب نے سو مینی ٹائم یہ انویٹیشن دی کہ آپ نکلیں اور میں کنٹینر بھجوا دوں گا. تو میں کی بی بی صاحب آپ کی اطلاع کے لیے عرض ہے کہ ہم اپوزیشن کردار ادا نہیں کر سکتے. ملک کی اکانومی کو اربوں روپے کا نقصان دیا. جو چائنا پریزیڈنٹ صاحب آ رہے تھے وہ واپس چلا گیا, اسی طرح ملیشیا کا. میں سمجھتا ہوں کہ ہم نے اپوزیشن رول ڈیموکریٹک سسٹم کو مضبوط کرنے کے لیے پارلیمان میں اوت لیا ہے, اور پارلیمان میں اوت لینے کے لیے جناب بلاول بھٹو زرداری صاحب نے جب تمام جماعتوں سے ڈائلاس کر کے ہم چلے گئے ہیں, تو ہم وہ اپوزیشن جماعتیں نہیں ہیں جو پارلیمنٹ ہاؤس پہ لعنت بھیجنا, وہاں پی ایم ہاؤس پہ حملہ کرنا, ہونڈی پہ پیسے بھیجنا, بل جلانا, سول نافرمانی کا اعلان کرنا, اور ملک کی اکانومی کو تباہ و برباد کرنا, اور تمام پولیٹیکل لیڈرز کو گالی دینا. آج جو فوٹیج عمران دیکھتے ہیں تو پسینہ آ جاتا ہے, اس لیے کہ اس نے اپوزیشن کا رول جو پلے کیا ہے اس پہ بھی لوگ لعنت بیچتے ہیں. اور آج ایز اے پی ایم ابھی تک وہ کنٹینر پہ کڑے بیٹھے ہیں اور وہ دھرنے کی سیاست کرتے ہیں. ہم نہ دھرنے کی سیاست کرتے ہیں نہ کنٹینر کی ضرورت ہے, بلکہ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ حکومت اپنی مدت پوری کرے. اور جیسے بی بی نے کہا کہ وہ کہتے کہ 1 ہفتے میں ختم کر لیں گے, تو وہ باتیں بھی یاد کر لیں جو میرے لیڈر بلاول بھٹو زرداری صاحب نے اور جناب آصف علی زرداری صاحب نے سینٹ اور نیشنل اسمبلی کے فلور پہ یہ کہا کہ آپ آگے بڑھے, ہم آپ کا ساتھ دے رہے ہیں. آپ ملک کے لیے سوچے, عوام کے لیے سوچے, اکانومی کے لیے سوچ لے, لیکن ساتھ ساتھ اپوزیشن پر پاکستان کے 22 کروڑ عوام کا بھی حق ہے. جب اس نے اکانومی کو تباہ کیا, جب اس نے گیس, بجلی, پانی, پیٹرول, روزمرہ اشیاء کی قیمتیں اتنی مہنگی کی کہ پاکستان کی تاریخ میں آج آپ اکانومسٹ کی رپورٹ دیکھ لیں کہ پچھلے 5 سالوں کی ریکارڈ توڑ دی اس نے. لیکن آج تک منی بجٹ تو پیش کر رہے ہیں, سناب عمر بجٹ آ کے بجٹ پیش کر رہے ہیں اور اکانومی کی پالیسی لوگوں دے رہے ہیں, لیکن آج تک غریب عوام کو ایک چیز میں ریلیف نہیں دیا گیا ہے. وہ پوری ہاؤسنگ پالیسی سینیٹر صاحب کل ہی لانچ ہوئی ہے. اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے ایک پوری وزارت بنانے کا بھی اعلان کیا ہے جو کہ پاورٹی ایلیویشن کی ہوگی. کل ہی پرائم منسٹر نے کہا کہ ان کی حکومت کا محور جو ہے وہ غربت کا خاتمہ ہے, اس لیے وہ ہر چیز کر رہے ہیں, فرام انصاف کارڈز, نوکریاں دینا. آپ کو یہ بھی پتا ہوگا آج کہ وہ نہیں, آج اس کو بھی پوسٹ پون کیا اس لیے کیونکہ بہت زیادہ ڈیمانڈ آ گئی تھی مرغے کی اور مرغیوں کی. دیکھیں نادیہ, میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ میں 5 سال کی بات نہیں کرتا ہوں, میں 1 کروڑ جابس کی بات نہیں کرتا ہوں. آج اسٹینڈنگ کمیٹی ہاؤسنگ اینڈ ورکس کی سینٹ کی کمیٹی میں فیڈرل منسٹر چیمہ صاحب نے کیٹیگوریکلی فلور پہ کہا, میں نے سوال کیا کہ یہ بتائیں کہ پاکستان کی 22 کروڑ عوام خوشیاں کب بنائیں کہ آپ ان کو 50 لاکھ گھر مفت دے دیں.
उसने फ्लोर पे कहा कि हम मुफ्त घर नहीं दे रहे हैं, उनसे पैसे लेंगे। तो मैंने कहा जब आप पैसों पे देते हैं तो ये नया पाकिस्तान तो नहीं हुआ ना, पुराने पाकिस्तान में लो कॉस्ट हाउसिंग है। अच्छा, आखिरी 3 मिनट क्यों के रहते ना? ये स्कीमें पुराने पाकिस्तान में भी लोगों को घर दिए गए हैं। इसने तो नई पाकिस्तान का नारा उस्मा साहिबा मदीना स्टेट के बारे में बात की थी। बार बार आपकी महंगाई, मईशत और इस पर बात करती है ऑपोजिशन, कहती है हम हुकूमत नहीं गिराना चाहते, हम इनके 5 साल मुकम्मल करना चाहते हैं। लेकिन जिस किस्म के बयानात मुस्तकिल आ रहे हैं नवाज शरीफ साहब की अदालत के बाद से लेके, और वैसे भी जैसे आप भी कह रही हैं कि ये सब हिस्ट्री हो चुके हैं, ऑल ऑफ दैट, डू यू थिंक दिस वे द पार्लियामेंट्स कैन कंटिन्यू? नादिया, ये सेनेटर साहब को मैं मशवरा दूंगी कि पीटीआई गवर्नमेंट की फिक्र ना करें, ये फिक्र इस बात की करें कि पीपल्स पार्टी जो थी वो एक नेशनल पार्टी थी, नेशनल पार्टी थी और अब सिमट के सिर्फ सिंध तक महदूद हो गई है। 2019 जो है वो तरक्की का साल है और जिस तरह सऊदी प्रिंस कह के गए हैं कि पाकिस्तान एक इकोनॉमिक जायंट बनने जा रहा है, तो ये इन बेचारों के अदवार में तो हुआ नहीं कि पूरी दुनिया से इन्वेस्टमेंट्स आए, पूरी दुनिया से लोग आए। 20 अरब तो सऊदी अरेबिया से पैकेज आया। अभी इनको बताएं, सीपैक की कहानी कह रहे थे, आप गम ना खाएं सीपैक का। 100 अरब तो सिर्फ एड चाइना से आ रही है, 100 बिजनेसमैन आ रहे हैं जो कि सारी आपके राहदारी जो इकोनॉमिक कॉरिडोर बनने जा रहा है। तो इंशाल्लाह ताला आप सिर्फ जेआईटी रिपोर्ट पढ़ लें, अगर आपके नादिया होश ना उड़ा दे वो जेआईटी रिपोर्ट जिसमें 2000 अरब के जो डेवलपमेंट फंड्स थे सिंध में पिछले 10 साल में, उसमें से 35% वो फेक अकाउंट्स में गए, ओमनी ग्रुप के, जरदारी ग्रुप के, बैरिया के ग्रुप के। तो वो जो 29 जो नैब में केसेस है, ये सिर्फ उनका फिक्र करें। बाकी हुकूमत माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी चल रही है। ये अकाउंटेबिलिटी का बातें बहुत आगे जाएंगे। लास्ट मिनट है, ऊपर जाएंगे, लास्ट मिनट है। अमार, आई जस्ट वांट टू नो वन थिंग, आप ये समझते हैं कि अगर ये ऑपोजिशन मुत्तहद हो जाए तो नवाज शरीफ साहब के लिए किसी किस्म का रिलीफ लेने में कामयाब होगी? नहीं, नवाज शरीफ साहब इस अपोजिशन से रिलीफ नहीं लेना चाहते। आपको ये पता है कि बहुत दफ़ा हम ये नारा लगा चुके हैं, हमारा मीडिया के डील हो गई। असल में अब डील करने में जो दूसरे लोग हैं वो ज़्यादा दिलचस्पी रखते हैं। जो कुछ 2018 से इस मुल्क में हुआ है सब कुछ अकॉर्डिंग टू द प्लान हुआ है। एक चीज़ आउट ऑफ द प्लान हुई है कि नवाज शरीफ साहब लंदन से वापस आ गए हैं पाकिस्तान में और जेल में बैठे हैं। ये रोज़ उनको बाहर निकालने की कोशिश करते हैं, रोज़ कोई ना कोई उनके पास जाके डील ऑफर करता है जो, और वो जेल में बैठे हैं। अच्छा। जमहूरियत के लिए इतनी पुरअमन और बड़ी कुर्बानी ये तारीख में बड़े अच्छे अल्फाज से लिखी जाएगी। बहुत बहुत शुक्रिया। अनफॉर्चुनेटली वक्त खत्म हो रहा है। आई नो सेनेटर साहब आप कुछ कहना चाह रहे थे उज़्मा साहिबा की इस बात पर अकाउंटेबिलिटी के हवाले से, बट इंशाल्लाह किसी और नशिस्त में। देखना यह है कि ऑपोजिशन मुत्तहद होकर भी क्या जमहूरियत के उन उसूलों पर चलने का जो कि ये बार बार कहते हैं कि हम हुकूमत को किसी किस्म का कोई धचका नहीं देना चाहते, हम चाहते हैं कि जमहूरी रिवायात बरकरार रहें, वो वाकई देना चाहते हैं। और जो 23 मार्च के हवाले से बात की, मार्च फॉर नवाज शरीफ, ये अगर वर्कर्स की तरफ से है तो नवाज शरीफ साहब की जो पार्टी और सीनियर क़यादत है उनके लिए ये कितना बड़ा मैसेज है और ख़ुद नवाज शरीफ साहब के लिए भी ये वक्त ही बताएगा। इजाज़त दीजिए, इंशाल्लाह फिर आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।